बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को खुश्की, तरी, इंसानों, जिनों, हैवानों और कुल मखलूक का हुक्मरान बनाया गया था। इसलिए उनका हुक्म सब पर ही चलता था। उन्हें एक उड़ने वाला तख्त भी अता किया गया था। उसे तख्त कहिए या कालीन, लेकिन ये हवा में परवाज करता था। हवा भी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताबे कर दी गई थी और वो हवा को तेज़ी और सुस्ती से चलने का हुक्म देते थे। आप अगर फरमाते कि ए हवा, तुझे तेज़ चलना है, तो वो आपके तख्त को इतनी तेज़ रफ्तारी से उड़ाती कि महीनों का सफ़र एक दिन में तय हो जाता था। उस तख्त पर जो कालीन था वो धानी रंग के रेशम का था और उस पर नफीस जरदो जरी से नक्शो निगार बने हुए थे। ये तख्त या कालीन 60 मील लंबा और 60 मील चौड़ा था। गोया के एक शहर था और उस पर शहजादे, सरदारान, फौज, रऊसा, उमरा, दरबारी और लश्करी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के साथ सवार होते थे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के सामने उनका वज़ीर आज़म आसिफ बिन बरखया बैठता था। शेरो, दीवान, लामूद और परिंदे के सरदार भी खिदमत के लिए हाजिर रहते थे। ये सुबह का नाश्ता दमिश्क में करते थे और शाम का खाना तुर्कस्तान में खाते थे। दोस्तों, सल्तनत को जब इंतहाई इस्तेहकाम हासिल हो गया तो आपने आफताब परस्त मलका बल्कीस को दरबार में तलब किया। वो हाजिर हुई तो उसने यहाँ हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अज़मत व शौकत देखी तो उसे बड़ी हैरत हुई। अभी तक वो आफताब परस्ती करती रहती थी, मगर यहाँ उसे अल्लाह ताला की इबादत की तलकीन की गई तो मलका ने एक खुदा की इबादत शुरू कर दी। मलका सबा मेहमान की हैसियत से आपके पास काफ़ी दिन रही। उसने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के शहर नुमा अजीबो गरीब तख्त को देखा तो उसके दिल में ख्वाहिश पैदा हुई कि वो भी इस तख्त पर आपके साथ सफ़र इख्तियार करे। चुनाचे उसने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से कहा कि ए अल्लाह के नबी, कि आप हर रोज़ तख्त पर बैठकर फ़िज़ाओं में सफ़र करते हैं और तमाम दुनिया के गिर्द फिरते हैं। आप मुझे भी अपने साथ ले चलें और किसी ऐसे जजीरे पर तख्त को उतारिए जहाँ इस दुनिया से मुख्तलिफ माहौल हो। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हवा को हुक्म दिया कि वो मलका सबा की ख्वाहिश पूरी करे। चुनाचे हवा ने इन सब को लेकर एक जजीरे में उतार दिया। एक रिवायत है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का तख्त जहाँ हवा ने उतारा था वो 7 समंदरों के बीच की जगह थी। दोस्तों, मलका सबा यहाँ का सब्जा और आबे रवां देखकर बहुत खुश हुई। यहाँ उसने घोड़े देखे जिनके बाजुओं पर निकले हुए थे। उन घोड़ों ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और उनके लश्कर को देखा तो घबराकर परिंदों की तरह परवाज कर गए। ये घोड़े हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बहुत पसंद आए थे, लेकिन अब वो इनकी दस्तरस से निकल गए थे। मलका सबा ने भी उन घोड़ों को बहुत पसंद किया, मगर वो अभी तक उन्हें अच्छी तरह देख भी नहीं सकी थी कि घोड़े परवाज करके नजरों से ओझल हो गए। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम वहां से वापस आए तो उन्हें उन घोड़ों को अपने पास बुलाने की फिक्र लाहक हुई। उन्होंने जिन्नों को हुक्म दिया कि वो घोड़ों को जहाँ कहीं भी हों वहां से पकड़ लाएं। उन जिनों ने कहा, हजरत, हम खुश्की के जिन दरियाओं और समंदरों पर इख्तियार नहीं रखते। वो घोड़े समंदरों में रूपोश हो चुके हैं, इसलिए अब अगर वहां से उन्हें कोई ला सकता है तो वहाँ एक समंदरी जिन है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पूछा, वो जिन जिसका समंदरों पर इख्तियार है कहाँ है? जिन ने कहा कि उस जिन ने आपकी इताअत कबूल नहीं की है और वो आपसे बागी होकर कहीं समंदर की तह में छुप गया है। अगर आप हुक्म दें तो उसको किसी तरकीब से यहाँ लाया जाए। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उस जिन को किसी भी तरह वहाँ हाजिर करने का हुक्म दिया। दोस्तों, ये जिन समंदरों के सामने पहुँचकर आवाज बुलंद करने लगे, ऐ समंदरी जिनों के बादशाह, अब बाहर निकल आ, क्योंकि जिनके खौफ से तूने समंदर की तह में पनाह ले रखी है उनका इंतकाल हो गया है और अब तमाम जिन आज़ाद हो चुके हैं। समंदरी जिनों के बादशाह ने समंदर की तह में खुश्की के जिनों की आवाज़ सुनी तो वहीं से पूछा कि क्या वाकई हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो चुका है? तो खुश्की के जिनों ने उसे यकीन दिलाया कि तुम अपने साथियों के साथ बाहर आ जाओ। लिहाजा समंदर के जिनों का बादशाह समंदर से निकलकर खुश्की पर आ गया। उस जिन को और उसके साथियों को खुश्की पर आते ही गिरफ्तार करके हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के सामने पेश कर दिया गया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा कि आखिर तुम समंदरों की तह में क्यों छुप गए थे? ये जिन थर थर कांप रहे थे। जिन्होंने बादशाह से अर्ज की कि हज़रत आज़ादी किसे प्यारी नहीं होती, बस इसी आज़ादी के लिए हम सब समंदरों की तह में छुप गए थे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पूछा कि अब तुम सब कैदियों की तरह मेरे सामने हाजिर कर दिए गए हो,
اب بتاؤ اب کیا کہتے ہو؟ جنوں کے بادشاہ نے جواب دیا کہ اب ہم سب آپ کے اطاعت گزار ہیں، جو آپ حکم دیں گے ہم سب اس کی تعمیل کریں گے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان کو حکم دیا کہ میں ملکہ سبا بلقیس کے ساتھ ایک جزیرے میں گیا تھا۔ وہ جزیرہ کہیں 7 سمندروں کے درمیان میں موجود ہے۔ ہم نے وہاں گھوڑوں کی عجیب و غریب نسل دیکھی۔ ان گھوڑوں کے بازوؤں پر پر ہیں۔ انہوں نے ہمیں دیکھا تو دیکھتے ہی پرواز کر گئے۔ اب کچھ پتہ نہیں کہ وہ گھوڑے اب کہاں ہیں۔ یہ سن کر سمندری جنوں کے سربراہ نے کہا، ہمیں معلوم ہے کہ وہ آپ کے خوف سے کہاں چھپ گئے ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اسے حکم دیا کہ اب تم ان گھوڑوں کو ہمارے پاس حاضر کرو۔ لیکن ان جنوں نے ایک عجیب دشواری بیان کی کہ اے اللہ کے نبی، ان گھوڑوں تک ہماری رسائی نہیں۔ جس طرح عقل و حکمت سے آپ نے ہمیں بلوایا ہے، اسی طرح انہیں بھی یہاں لایا جا سکتا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے پوچھا، تم ان پر اختیار کیوں نہیں رکھتے اور وہ تمہارے قابو میں کیوں نہیں ہیں؟ جنوں کے بادشاہ نے جواب دیا کہ حضرت وہ گھوڑے ہماری طرح پانی میں چھپ گئے ہیں، بس کسی وقت سمندر سے نکل کر ایک چشمے پر پانی پینے کے لیے پہنچ جاتے ہیں۔ اب اگر کوئی ایسی ترکیب کی جائے کہ چشمے سے پانی پینے کے دوران انہیں قید کر لیا جائے تو ممکن ہے کہ آپ انہیں حاصل کر لیں۔ دوستو، سمندری جنوں کے سربراہ نے ایک ترکیب بتائی کہ آپ چند جنوں کو میرے ساتھ کر دیجئے تاکہ جس چشمے سے وہ دریائی گھوڑے پانی پیتے ہیں اس سے وہاں پانی نکلوا کر شراب بھر دی جائے۔ اس لیے جب وہ گھوڑے اس چشمے کی شراب پئیں گے تو نشے میں بے بس ہو جائیں گے۔ اس حالت میں ہم ان سب کو گرفتار کر کے آپ کی خدمت میں حاضر کر دیں گے۔ لہٰذا جن اپنے ساتھیوں کے ساتھ اس چشمے پر پہنچا اور اسے خالی کر کے اس میں شراب بھر دی گئی۔ پھر سب انتظار کرنے لگے۔ کافی دیر کے بعد کچھ گھوڑے سمندر سے باہر نکلے اور چشمے پر پہنچ گئے۔ جنہوں نے ان گھوڑوں کی گنتی کی، یہ کل 40 تھے۔ ان 40 گھوڑوں نے جی بھر کر چشمے کی شراب پی۔ پھر کچھ ہی دیر میں انہیں نشہ چڑھنے لگا تو وہ لگے الٹی سیدھی حرکتیں کرنے۔ اس دوران جنوں کے بادشاہ نے اپنے ساتھیوں کو حکم دیا کہ ان سب کو گرفتار کر لیا جائے۔ چنانچہ ان گھوڑوں کو باندھ کر بے بس کر کے حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں پیش کر دیا گیا۔ دوستو، یہ عصر سے کچھ پہلے کا واقعہ ہے۔ جب انہیں حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں پیش کیا گیا، وہ انہیں دیکھ کر دنگ رہ گئے اور کافی دیر تک انہیں دیکھتے رہے۔ ان کی ماہویت کا عالم یہ تھا کہ وہ عصر کی نماز بھی نہ پڑھ سکے اور ان دریائی گھوڑوں کی لطافت اور ان کی خوبیاں دیکھتے رہے۔ ان گھوڑوں کی دلچسپی اور ماہویت میں عصر کی نماز کا وقت نکل گیا۔ گھوڑوں کو استبل میں بند کر دیا گیا۔ اسی وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے اور حضرت سلیمان علیہ السلام کو خبردار کیا کہ اے سلیمان، کہ تم دنیا کی مال کے محبت میں اتنے مصروف ہو گئے کہ نماز عصر بھی ادا نہ کر سکے۔ اللہ کو تمہاری یہ مشغولیت پسند نہیں آئی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے بے حد توبہ و استغفار کی اور سجدے میں گر کر دیر تک روتے رہے۔ وہ کہہ رہے تھے کہ میں نے مال کو دوست رکھا اور اپنے رب کی یاد سے غافل ہو گیا اور سورج چھپ گیا۔ دوستو، امید کرتے ہیں کہ آپ کو حضرت سلیمان علیہ السلام اور ان عجیب الخلقت گھوڑوں کا واقعہ بہت پسند آیا ہوگا۔ اس ویڈیو کی پسندیدگی کے اظہار کے لیے اس کو لائک کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا۔ مجھے اگلی ویڈیو تک اجازت دیں۔ فی امان اللہ۔